अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। सबसे पहले आपसे शेयर करेंगे खबर कराची की। कराची के अंदर एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया। अफसोसनाक वाकया ये था कि सोराबगोड के इलाके में जहां पर अफगान पनाह गजीनों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, अलासिफ स्क्वायर और इसके आसपास के इलाकों के अंदर अफगान पनाह गजीन बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है, जबकि सोराबगोड का इलाका है और उसके आसपास म्यांमार का इलाका है, सुपर हाईवे के साथ साथ गैर कानूनी बस्तियां अफगान पनाह गजीनों की मौजूद हैं। तो यहां पर बहुत अरसे से पुलिस छापे मार रही थी और उस छापों के दौरान गिरफ्तारियां भी हो रही थी। गुज़िश्ता रोज भी छापा मारा गया और उसमें भी गिरफ्तारियां हुई, आज भी रात को भी गिरफ्तारियां हुई। और हुआ ये कि जब गिरफ्तारियों के बाद मोबाइल में पुलिस की वैन में जब उन अफगान नेशनल्स को ले जाया जा रहा था तो उनको इंटरसेप्ट किया अफगान नेशनल्स के एक ग्रोह ने जो इलीगल थे। उन इलीगल अफगान नेशनल्स ने उस डंडों के जरिए और पत्थरों के जरिए, ईंटों के जरिए उस मोबाइल पर हमला किया, पुलिस को इंटरसेप्ट किया और अपने साथियों को उस वैन से छुड़ा कर ले गए। अब ना सिर्फ वो जो गिरफ्तार अफगान पनाह गजीन थे उनकी तलाश के लिए ऑपरेशन जारी है, बल्कि अब उससे ज्यादा संगीन जुर्म उन लोगों ने किया है जो अफगान नेशनल्स कराची के अंदर जिन्होंने हमला किया, जो ग्रोह था वो अफगान नेशनल्स का, जिन्होंने पुलिस पर हमला किया, पुलिस की गाड़ी को इंटरसेप्ट किया, पुलिस की गाड़ी को नुकसान पहुंचाया, शीशे तोड़ दिए और गाड़ी को बुरी तरह डैमेज किया और अपने साथियों को छुड़ा कर ले गए। पुलिस जो है उसके एहलकार महफूज रहे, वो जख्मी नहीं हुए, हालांकि उनको भी मुकाबला करना चाहिए था। ये बड़ी हैरत अंगेज बात है कि पुलिस ने उनको रेजिस्ट नहीं किया लेकिन गाड़ी का नुकसान बर्दाश्त कर लिया और अफगान नेशनल्स को जाने दिया गया। उसके बाद अब बहुत बड़े पैमाने पर सोराबकोट में और उसके आसपास के इलाकों में तलाश ऑपरेशन जारी है। उन जो गिरफ्तार थे लोग जिनको गाड़ी में रखा गया था उनको भी तलाश किया जा रहा है और उस गिरोह को भी तलाश किया जा रहा है कि जिसने डंडों, पत्थरों और ईंटों के जरिए उस मोबाइल वैन को तबाह कर दिया और अपने साथियों को छुड़ा कर ले गए। अब हम जिक्र करते हैं रावलपिंडी का, जहां पर बहुत बड़ा क्रैकडाउन जारी है अफगान नेशनल्स के खिलाफ। मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ बस्तियों में जो आबादियां हैं वहां पर इस्लामाबाद के आसपास के इलाके हैं और इसके अलावा जो रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर ऑपरेशन जारी है। इस ऑपरेशन के दौरान गुज़िश्ता रोज 19 अफराद को गिरफ्तार किया गया। उसमें पुलिस ने जो ऑपरेशन वहां पर 13 स्पेशल टास्क फोर्स जो टीमें तश्कील दी गई हैं, जिसके अंदर हर टीम में कम से कम 6 अफराद हैं, 6 से 8 अफराद शामिल हैं, जिसमें 4 पुलिस वाले होते हैं, स्पेशल ब्रांच वाले होते हैं और इसके अलावा जो डिटेक्टिव्स होते हैं उसके अंदर, और ताकि एक दूसरे पर नजर भी रख सके। ऐसा ना हो कि कोई किसी को फेवर दे दे, अफगान नेशनल्स को फेवर मिल जाए। तो वहां पर एक बहुत बड़ी टीम जो है और ऐसी 13 टीमें तश्कील दी गई हैं जो जगह जगह जाकर तलाशी लेती हैं। अब गुज़िश्ता रोज जो ऑपरेशन हुआ उसके दौरान पुलिस ने 1278 मकानात की तलाशी ली, वहां पर जाकर छापे मारे और वहां पर तलाशी ली। इसके अलावा 1143 दुकानों पर भी छापा मारा, वहां पर चेक किया कि वहां पर कोई अफगान नेशनल तो मौजूद नहीं है। इसके अलावा 42 होटल जो रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के इलाके में है उनके अंदर भी छापे मारे गए, वहां पर चेक किया गया, जाकर उनके रजिस्टर चेक किया गया, कमरों में जाकर तलाशी ली गई कि कहीं कोई अफगान नेशनल्स यहां मौजूद तो नहीं, क्योंकि रावलपिंडी इस्लामाबाद का वो इलाका है जहां पर होटलों में बहुत बड़ी तादाद में अफगान नेशनल्स मौजूद हैं, क्योंकि ये वो नेशनल्स हैं, अफगान नेशनल्स हैं जो नेटो फोर्सेस के साथ ताउन करते रहे अफगानिस्तान में। जब तालिबान रजीम आया 2021 में तो उसके बाद ये बड़ी तादाद में पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आकर बस गए। इनके पास वीजा से नेटो ममालिक के साथ, फौजियों के साथ ये ताउन करते रहे थे, तो इनके पास वीजा थे, परमिट थे और ये बैरून मुल्क जाना चाह रहे थे। लेकिन अपनी आदत के मुताबिक नेटो फोर्सेस ने जब वो चले गए तो अपने आंखें फेर ली और इनको पाकिस्तान में ही छोड़ दिया। अब ये लोग ना तो पाकिस्तान से अफगानिस्तान जा पा रहे हैं, ना ये उन डेस्टिनेशंस पर जा पा रहे हैं जहां के इनके पास वीजाज हैं। तो अब इन लोगों को छापे मारकर गिरफ्तार किया जा रहा है और इनको इनके इलाकों में, इनके मुल्क वापस भेजा जा रहा है। तो ऐसे जो है 42 होटल्स का तलाशी ली गई। इसके अलावा हॉस्टल्स भी इस्लामाबाद और रावलपिंडी के इलाकों में बहुत सारे हॉस्टल्स हैं। तो रावलपिंडी के इलाके में 5 हॉस्टल्स जो हैं उनकी भी तलाशी ली गई और वहां भी देखा गया कोई अफगान नेशनल्स तो मौजूद नहीं है। यानी मजमूई तौर पर तकरीबन 2486 लोगों से को इन्वेस्टिगेट किया गया, उनसे पूछा गया कि कहीं वो अफगान नेशनल तो नहीं, क्योंकि अफगान नेशनल्स जो है वो बड़ा उनको एक सहूलत हासिल है कि उनका जो हुलिया है वो हमारे केपीके के जो भाई हैं, जो केपीके में रहने वाले जो पख्तून आबादी है उससे बहुत सिमिलैरिटी रखता है। तो उस सिमिलैरिटी का फायदा होता है उठाकर वो यहाँ पर मुख्तलिफ इलाकों में छुप जाते हैं और अपने आप को केपीके का
شہری KPK کے مختلف علاقوں کا شہری ظاہر کرتے ہیں، انہوں نے جعلی دستاویز بنا لی ہوتی ہیں، تو اب ان کے خلاف یہ اسکروٹنی ہو رہی ہے افغان نیشنلز کے حوالے سے. اور KPK کے اندر بھی لوگوں کے اندر تو بڑا شعور ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ افغان نیشنلز واپس چلے جائیں، لیکن وہاں کی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، جو PTI کی گورنمنٹ ہے، اس کے اپنے پولیٹیکل انٹینشنز ہیں، تو وہ افغان نیشنلز کو واپس نہیں بھجوانا چاہتے، کیونکہ یہ افغان نیشنلز ان کے لیے ایک پولیٹیکل ورک فورس ہے. ان کے مظاہروں میں، ان کے جلسوں میں، ان کے دھرنوں میں، ان کے لانگ مارچز میں، ان کے جو دھاوے بولتے ہیں اسلام آباد کے اوپر، تو اس میں یہ بڑی تعداد میں موجود ہوتے ہیں، تو اس لیے ان کے ساتھ وہاں پر نرمی برتی جا رہی ہے. تو یہ افغان نیشنلز جو ہے یہ پختونوں جو ہمارے جو KPK کے شہری ہیں ان کے ڈسگائز میں ان اپنے آپ کو ظاہر کر کے پاکستان کے شہری ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پولیس فورسز سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اس بار جو ہے بہت میسو اور بہت مؤثر انداز میں کارروائی ہو رہی ہے. نادرا FIA کا ڈیٹا بھی اس میں شامل ہے، تو جو لوگ پکڑے جا رہے ہیں ان کے خلاف پھر بھرپور کارروائی ہو رہی ہے. یہ جو 2486 لوگوں کو انویسٹیگیٹ کیا گیا، ان میں سے 19 افغان نیشنل جو ہیں وہ پکڑے گئے اور ان افغان نیشنلز کو ڈیٹینشن سینٹرز میں بھیج دیا گیا. اس کے علاوہ ایک اور بہت اہم خبر ہم آپ سے شیئر کریں گے کہ ایران سے بہت بڑی تعداد میں جو قیدی ہیں، جو ان ایران کی جیلوں میں بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ افغان قیدی موجود ہے، تو ان کو ایسا ایسا واپس بھجوایا جا رہا ہے. ایک اندازے کے مطابق جو افغانستان کے جو نیشنلز ہیں وہ آس پاس کے ملکوں میں، جن میں پاکستان، ایران، ترکمانستان، تاجکستان، ازبکستان، چین، ان کی جیلوں میں تقریباً 12,000 افغان نیشنلز موجود ہیں، اور ان میں سے 8,000 تو صرف ایران کے اندر موجود ہیں. تو اب ایران سے آہستہ آہستہ ان جیلوں سے افغان نیشنلز کو، جن کے جرائم اتنے شدید نہیں ہیں، ان کی شدت اتنی نہیں ہے، یا کوئی ڈرگز کے یا اور دوسرے جو جرائم میں جو ہینیس کرائمز ہیں ان میں اگر ملوث نہیں ہے، تو ان کو آہستہ آہستہ واپس بھیجا جا رہا ہے. تو گزشتہ روز بھی ایک بہت بڑی تعداد یعنی 211 افغان قیدیوں کو جو ایرانی جیلوں میں موجود تھے ایران کے حوالے کر دیا گیا. اس سے پہلے اپریل میں 199 اور مئی میں 484 افغان قیدیوں کو ایران کی جیلوں سے واپس افغانستان بھجوایا گیا، تو 211 کو کل بھجوایا گیا. اچھا، اب یہ جو ہے بہت بڑی تعداد ہے. اس میں جو ڈرگز والے ہیں، اس میں بہت ہینس کرائمز والے اور ایسے جرائم ان کے وہ مرتکب ہوتے ہیں یہ افغان نیشنل ایران کے اندر، جس میں ان کو عموماً سزائے موت کی سزائیں سنائی جاتی ہے. اور ایران کے اندر یہ ہے کہ جب سزائے موت کی سزا سنائی جاتی ہے تو آپ کی ایگزیکیوشن بہت جلدی ہو جاتی ہے، سزائے موت پر عمل درآمد بھی بہت جلدی ہو جاتا ہے. تو کم از کم جو اس سال اب تک 62 افغان نیشنل جو ہیں، جو افغان جرائم پیشہ لوگ ہیں، ان کو ایران کے اندر سزائے موت دی جا چکی ہے، جبکہ گزشتہ سال 80 افغان نیشنل جو ہیں وہ سزائے موت ان کو دے دی گئی تھی، ان کو پھانسی دے دی گئی تھی، ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا ان جرائم کے سبب جو انہوں نے ایران میں رہتے ہوئے کیے تھے. اب ایران میں بہت بڑی تعداد میں افغان نیشنل موجود ہیں. ایک اندازے کے مطابق 70 لاکھ افغان نیشنل موجود تھے، جن میں سے اب 20 لاکھ کو تو واپس بھجوا دیا گیا، اور اب تقریباً 40 سے 50 لاکھ اب بھی ایران کے اندر افغان نیشنل موجود ہیں. تو اب وہاں پر بھی بہت بڑے پیمانے پر آپریشن ہو رہا ہے، قیدیوں کو بھی صفایا کیا جا رہا ہے، وہاں سے ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے. تو اب یہ صورتحال تو ہو گئی ایران کی. اب ہم ذکر کرتے ہیں کہ افغانستان کہ جو پاکستان کے اندر موجود ہیں افغان نیشنلز، ان کو بڑی تعداد میں یہاں سے بھجوایا جا رہا ہے. ایک اندازے کے مطابق جو UNHCR ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ تقریباً 7,000 افغان نیشنلز ہر روز پاکستان سے افغانستان واپس بھجوائے جا رہے ہیں، تورخم کے رستے، چمن کے رستے، اور جو انگور اڈا کے رستے. تو یہ بہت تیزی سے یہ آپریشن جاری ہے، اور ایک اندازے کے مطابق ہر مہینے تقریباً 2 لاکھ افغان نیشنلز کو ان کے ملک واپس بھجوایا جا رہا ہے. ایران اور پاکستان سے اتوار کے روز تقریباً 12,000 افغان نیشنلز کو واپس بھجوایا گیا. یوں کہیے کہ 2,000 سے زائد فیملیز جو ہیں وہ پاکستان اور ایران سے واپس افغانستان گئے، اور ان میں بڑی تعداد جو تھی وہ پاکستان سے واپس بھجوایا گیا. تو یہ آپریشن بہت تیزی سے جاری ہے، اور آنے والے دنوں میں اس میں مزید تیزی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے.